जिना माल के ए फातिमा आया सब
Zainab Shabir ko paas apne bulaya khud roi bahut aur bete ko chhati se lagaya roi bahut aur bete ko chhati se lagaya और जैनब के दिया हाथ में हाथ और ये सुनाया जैनब बेकार मेरी दौलत से खबरदार जैनब बेकार मेरी दौलत से महबूबे इलाही की अमान नसे खबर महबूबे इलाही की अमान नसे खबर महबूबे इलाही की अमान नसे खबर अरे बेटी इसे जरा ने बड़े दुख से है पाला ये रूह मेरे जिस्म की है गेसुआ और समझी से आंखों की जया घर का उजाला हुजरे से कभी गर्म हवा में न निकला हुजरे से कभी गर्म हवा में न निकला सोई हूं तो पहले ही से छाती से सुला कर और चक्की भी जो पीसी है तो गोदी में भी चक्की भी जो पीसी है तो गोदी में कर चक्की भी जो पीसी है तो गोदी में आजाद हा खैर से साल लगे घुटनियों चलने मैं छोटे से तलवों को लगी आंखों से मलने जदी ताकत रफ्तार जो खला के अदलने ये नाम खुदा जब लगे उठ उठ के संभलने ये नाम खुदा जब लगे उठ उठ के हाय हर गाम पासाए की तरह अरे सातु फिरी हूँ अरे छोकर भी जो खाई है तो मैं साथ गिरी छोकर भी जो खाई है तो मैं साथ गिरी हर गाम पासाए की तरह साथ फिरे छोकर भी जो खाई है तो मैं साथ गिरी हूँ छोकर भी जो खाई है तो मैं साथ गिरी लाडली इस लाल का दुश्मन है जमाना अरे शब्बीर को मेरे नजरे बद से बचा शब्बीर को मेरे नजरे बद से बचा तकली भी सह लीजियो ईदा भी उठाना अरे सदके गई मादर की वसी यतना भूला सदके गई मादर की वसी यतना भूला हर रंज में इस भाई के काम आई ओ ज़ैनब अरे जाए ये जिधर साथ चली जाए ओ ज़ैनब जाए ये जिधर सा चली जाए
जाए जिधर हर रंज में इस भाई के काम आयो जैना अरे जाए ये जिधर साथ चले जाए तो फिर रोई बहुत मल मिल के गले बेटों से जहरा फरमाया तुम्हें दूल्हा बने आह न देखा फिजा से कहा कब्र नबी पर इन्हें ले जा अरे रोए ना मेरे सामने ये उनको तू बहला रोए ना मेरे सामने ये उनको तू बहला फिजा कभी रंज इन्हें होने न देना अरे प्यारों को मेरे मुर्दे पा भी रोने न प्यारों को मेरे मुर्दे पा भी रोने न देना प्यारों को मेरे मुर्दे पा भी रोने न हाय अल्किस्सा के दिन माता में जहरा ही मैं गुजरा जब आई खुले गेसुओं से देने को पुरसा जब आई खुले गेसुओं से देने हैदर ने किया गुस्ल का सामान मुहैया मासूम के एक हाथ पा अरे दुर्रा जो लगा मासूम के एक हाथ पा दुर्रा जो लगा वो दस्त बुतूला खमीदा नजर आया ये देखते ही मुंह को वाली काटेगा ये देखते ही मुंह को वाली काटेगा आया ये देखते ही मुंह को वाली काटेगा तो नहला के जो कफनाने लगे मैया से जरा जैनब ने ये की अर्ज हुजूर शहे वाला अरे माँ का मेरे हाथ दो सीधा करो बाबा अम्मा का मेरे हाथ दो सीधा बोलों के पुकारे ये खमीदा ही रहेगा बोलों के पुकारे ये खमीदा ही रहेगा ताबूत में फिर मैया से जहरा को लिटा कर सबने कहा लो बीबियो रुख्सत करो आ सबने कहा रुख्सत करो आकर सबने कहा लो बीबियो रुख्सत करो तो ताबूत पा जैनब का ये था नाला जान का रुख्सत को हुसैन और हसन आए जो नागा तो ताबूत में जहरा को हुई तब हरका ताबूत में जहरा के हुई तब हरका और बंदे कफन फातिमा के खुल गए बल और बंदे कफन फातिमा के खुल गए बल हाय सर का हम किए ताबूत पा फरजंद खड़े थे और गर्दनों में फातिमा के हाथ पड़े थे
और गर्दनों में फातिमा के हाथ सर खम किए ताबूत फरजंद खड़े थे और गर्दनों में फातिमा के हाथ पड़े गर्दनों में फातिमा के हाथ अपनी मखदूमा को तो कहते थे अली फातिमा के मुर्दे से ये बात अरे बस फातिमा बस हो चुकी बेटों से मुलाकात बस फातिमा बस हो चुकी बेटों से मुलाकात फर्जंदों की गर्दन से जुदा कीजिए आभास रुख्सत भी हो अब जिंदों का मुर्दे का है क्या साथ अरे मिलने में मुसाफिर के ये देरी नहीं होती अरे मैयत से सदा आई थी मैयत से सदा आती थी फेरी नहीं अरे मैयत से सदा आती थी फेरी नहीं हो जब खल्क से वक्त सफरे अब जोश का कलाम समझ लीजिए और मेरा ख्याल ये है कि ये कलाम इससे पहले आप में से शायद ही किसी ने सुना हो सिवाय आपके आप कहते हैं कि अल्लाह को बंदे पहचान और बेगाना है इंसान से अब तक इंसान इस जहालत में कहां इल्म खुदा का इम्कान शर्त अव्वल है के हासिल हो बशर का इरफान जिक्र भी आप ना अल्लाह का लिल्लाह करें फकत इंसान से इंसान को आगाह करें क्या कहने दोस्त अपना है तो इंसान के दामन को न छोड़ हाँ इसी हबले मती की तरफ इदराक को मोड़ दिल तो दिल है किसी पत्थर को भी झुंझला के न तो कि ये अंदाज है अल्लाह की वहदत का निचोड़ गो कबाहत है बड़ी काफिर यजना होना इससे बदतर है मगर काफिर इंसान होना क्या कहने इससे बदतर है मगर काफिर इंसान होना फिर तो खुल जाएगी ये बात कि बेहुब्बे अनाम न विलायत न इमामत न रिसालत न पयाम दिल है बेसोज
तुम मोहम्मल है तवाफो एहराम, सबसे बेहतर अमले खैर है तीमार अवाम, उनको सरकार रिसालत के पयाम आते हैं, जो बुरे वक्त में इंसान के काम आते हैं, जो बुरे वक्त में इंसान के काम आते हैं। एक दूर पढ़िए, अपने प्यारों की मोहब्बत है मिजाज इंसान, आप भी अपने रफीकों पर हैं गौहर अफशां, आप भी अपने रफीकों पर हैं गौहर अफशां, दिल से था शिमर भी अपने रुफका पर कुर्बान, आप और शिमर हैं इस सतह पर बिल्कुल यकसां, आप और शिमर हैं इस सतह पर बिल्कुल यकसां, हाँ जो दिल में चमने हुब्बे उदू खिल जाए, आपको सत्रे हुसैन इब्ने अली मिल जाए, आपको सत्रे हुसैन इब्ने अली मिल जाए, तलख कामों को पिलाता है जो आबे शीरी, तलख कामों को पिलाता है जो आबे शीरी, बख्शता है किसी मुजतर को जो कैफे तमकी, उम्र भर खिदमत इंसान से जो थकता ही नहीं, उसकी सरकार में खुद अर्श झुकाता है जबी, उसकी सरकार में खुद अर्श झुकाता है जबी, अपने जानों पर जो दुखिया को सुला लेता है उसको अल्लाह कलेजे से लगा लेता है, उसको अल्लाह कलेजे से लगा लेता है। दूर पढ़िएगा, जिसकी हर सांस है एक वलवले खैर अनाम, नींद जिसकी हो गरीबों की मोहब्बत में हराम, ज्यादा खिदमत इंसान पहो जो घर में खराम, उस उलूही बशरियत पर दुरूद और सलाम, हाँ मिले आज उलूहियत
इंसान थे उसे हाँ मिले औजे उलूहियत इंसान थे हुसैन हाँ इसी जादे खिदमत पे खरामा थे हुसैन काफले धूप में जिस वक्त के चकराते थे हाय क्या दिल था उन्हें छांव में ले आते थे हाय क्या दिल था उन्हें छांव में ले आते थे दाद एहसान की जो मिलती थी तो शर्माते थे तश्मा लब देख के दुश्मन को तड़प जाते थे तश्मा लब देख के दुश्मन को तड़प जाते थे दश्ते बेआब में कौसर की रवानी थे हुसैन क्या कहते दश्ते बेआब में कौसर की रवानी थे हुसैन किश्ते इंसान पे बरसता हुआ पानी थे हुसैन किश्ते इंसान पे बरसता हुआ पानी थे हुसैन कतरे दिल में लिए एक समंदर थे हुसैन जात वाहिद में समेटे हुए लश्कर थे हुसैन दीन आदाब रफाकत के पयंबर थे हुसैन जान देने पे जब आए तो 72 थे हुसैन जान देने पर जब आए तो 72 थे हुसैन सर फरिश्तों के यहाँ आज भी खम होते हैं सर फरिश्तों के यहाँ आज भी खम होते हैं ऐसे इंसान रसूलों में भी कम हो ऐसे इंसान रसूलों में भी कम होते हैं بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صبح والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين
اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا تكونوا كالتي نغزت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربع من أمة. صلوات. یہ سورہ نحل کی آیت ہے. سورہ نحل کلام مجید کا 16 سورہ ہے. اس آیت کی تلاوت ثانیہ زہرا جناب زینب صلوات اللہ وسلامہ علیہا نے اپنے خطبے میں فرمائی اور وہ خطبہ کوفے کے بازار میں دیا گیا تھا. کبھی فرصت ملے زمانہ ساتھ دے تو اس عنوان سے بھی غور و فکر کی ضرورت ہے کہ آل محمد نے کب اور کن مواقع پر قرآن مجید کی کن آیتوں کی تلاوت کی ہے. انہی مواقع میں سے ایک موقع یہ ہے کہ بازار میں کوفے کے جب نائبت الزہرا فقر مریم و رشک صفورہ نے اپنے خطبے کو شروع کیا تو اس وقت بے اختیار آپ نے سورہ نحل کی اس آیت کی تلاوت کی. اب اس کا ترجمہ سنیے. نہ بنو اس عورت کی طرح سے جس نے بڑی محنت کے ساتھ سوت کو کاٹ کر دھاگا تیار کرنے کے بعد پھر اس کو خود الجھا دینا چاہا ہو, خود اس کو توڑ دیا ہو, بکھیر دیا ہو, اس عورت کی طرح سے نہ بنو. تمہارے عہد و پیمان کا بھی یہی حال ہے. تم نے جو اتنے قسمیں کھائی تھیں تمہارا بھی یہی حال ہے کہ اس محنت کے بعد تم اپنی ساری محنتوں کو بکھیر رہے ہو. فقط اس بات پہ تمہاری قسمیں ٹوٹ گئیں کہ تم یہ چاہتے ہیں کہ جس طبقے کو اکثریت حاصل ہے اس سے تم کو کچھ فائدہ پہنچ جائے. ان تکونا امت ہی اربع من امت, تم یہ دیکھ رہے تھے کہ میجورٹی گروپ سے تم کو فائدہ پہنچ سکتا ہے تو تم نے اپنے عہد و پیمان توڑ دیے. ڈرا حالے کہ تم کو معلوم ہے, تم کو معلوم ہے کہ خداوند علی اعلی مہلت دے رہا ہے اور مہلت اس طرح سے دی جا رہی ہے کہ انما یبلوکم اللہ بہ, خدا اسی اکثریت سے فائدے بھی اٹھانے کی ہوس میں اس نے تمہارا امتحان پنہا رکھا ہے اور اس امتحان کا نتیجہ یہ ہے کہ لَيُبَيَّنَنَّ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, اور خداوند علی اعلی تم کو آگاہ کر دے گا قیامت کے دن کہ تمہارے باہمی اختلافات کیا تھے. ایک مختصر سا عنوان ہے مختصر سے وقت کے لیے کہ شہزادی نے سورہ نحل کی اس آیت کی تلاوت کی اور یہ بتلایا کہ دیکھو صرف ایک گروہ کی خوشنودی کے لیے تم ایک جماعت کو تباہ کر رہے ہو, تم ایک جماعت کو پریشان کر رہے ہو, تم ایک جماعت کے قتل کے درپے ہو اور اس حد تک تم نے یہ طے کر لیا کہ بہر صورت اس گروہ کی خوشنودی حاصل کی جائے اگرچہ گناہان کبیرہ صادر ہوں.
इस आयत की तिलावत और उसके तर्जमे के बाद अब मेरा फरीजा ये हो जाता है कि अगर कूफे के इस खुतबे को मुसलसल कर दिया जाए जनाब जहरा के खुतबे फिदक से, तो पता चलेगा कि फिदक से करबला मुसलसल है, तो पता चलेगा कि फिदक से करबला मुसलसल है। यानी हर जगह यही कोशिश रही कि किसी न किसी तबके की खुशनूदी हासिल की जाए, किसी न किसी तबके की दिलदारी की जाए, उससे फायदा उठाया जाए और हक को फसे पुश्त डाल दिया जाए। ये गुफ्तगू इसलिए जरूरी है कि जनाब फातिमा जहरा सलावतुल्लाहि व सलामुहु अलैहा खुतबे फिदक में जिन आयतों की तिलावत की, वो सारी आयतें इस बात की गवाह हैं, गवाह हैं कि ये सिलसिला एहतजाज का बाकी रहने वाला है। और इस सिलसिले एहतजाज को शहजादी ने उसकी इब्तिदा की और उसके बाद हर दौर में ये एहतजाज होता रहा और आज भी हो रहा है। लेकिन असल उसूल एहतजाज के जहरा के खुतबे में मुजमर कर दिए गए। अब इसके बाद एक और मसला बाकी रह जाता है, वो ये है कि हम अपने आमाल में, अफकार में, इबादात में, अहकाम में, जैसा कि इससे पहले यहाँ की मजलिस में और गुज़िश्ता मेरी तकरीर में जो मैंने मरकजी इमाम बारगाह लियाकताबाद में की थी, मैंने ये अर्ज किया था कि हमारे अमल का दारो मदार ये है कि एक दायरे में हमारे सारे आमाल हैं और उन आमाल के लिए एक मरकज होता है, हर अमल उस मरकज से करीब तर होता है। अब अगर कोई शख्स हमारे अकायद के एतबार से हमसे ये पूछे कि सैयदा के मुतालिक तुम्हारा ये अकीदा क्यों है, या हमसे ये पूछे कि जनाब ज़ैनब के मुतालिक तुम्हारा ये अकीदा क्यों है कि उनका कौल हुज्जत है, उनका फेल हुज्जत है, उनका सुकूत हुज्जत है, अगर कोई ये कहे तो हम फौरी तौर पर नहीं बतला सकते, हम वाकई नहीं बतला सकते हैं कि हमारा ये अकीदा क्यों है। इसलिए नहीं बतला सकते, ये बहुत गौर से सुनिए, मैं शायद अपनी किसी आने वाली तकरीर में ज्यादा सराहत से अर्ज करूंगा। हम इसलिए नहीं बतला सकते कि हमारे पास इबादत व अहकाम व अकायद की एक जंजीर है, एक जंजीर है, ये सब मुसलसल है। एक कड़ी को समझाने की कोशिश में पूरी जंजीर को समझाने की जरूरत आई होती है। इसलिए दरमियान में से अगर हमसे कोई पूछे कि पांव को क्यों नहीं धोया, मसा क्यों किया, सर पे मसा क्यों किया, तो हम सिर्फ यही कहेंगे कि हमारे पास मुज्तहिद आलम का फतवा ये है। इससे ज्यादा हम इस्तदलाल नहीं कर सकते, मजबूरी नहीं है मगर हम नहीं कर सकते या नहीं करना चाहते। इस बहस को फिर समझने की कोशिश कीजिए, यानी दरमियान में से आपके अहकाम और इबादात के कोई शख्स किसी मसले को लेके पूछे कि इसको समझाने की कोशिश कीजिए, तो आपका वाहिद जवाब ये होगा मुज्तहिद आलम का फतवा है, अगर फुरूए दीन में है और अगर उसूल में है तो हमारे अकायद। और अगर उसने कहा कि मुज्तहिद आलम का फतवा किस बिना पर, आपने कहा नफ्स मासूम की बिना पर, नस मासूम की बिना पर, इस बात पे कि इमाम हसन अस्करी और हजरत हुज्जत ने यह फरमाया। आपने फरमाया मन काना की मोहिबीना साय नन ले नफ्से ही हाफिजन ले दीने ही मुती अन ले अम्र मौला मुखाल फन ले हवा फलिल अवाम अई युकल्लदूहु। अब मेरे दोस्तों में से जो कोई दीन का मुहाफिज हो और अम्र इलाही की सियानत करने वाला हो, दियानत के साथ अहकाम को समझने वाला हो, अल्लाह के हुक्म का इताअत गुजार हो, अब
اپنے ہوا و ہوس کی مخالفت کرنے والا ہو تو عوام کے لیے لازم ہے کہ اس کی تقلید کریں. ہمارے پاس تقلید اس لیے نہیں ہے کہ مجتہد کہہ رہا ہے میری تقلید کرو, ہمارے پاس تقلید اس لیے ہے کہ معصوم کہتا ہے کہ جس کو اس منزل کمال پر پاؤ تقلید کرو. تو ہم سے آپ نے مسئلہ پوچھا, ہم نے کہا فتویٰ, آپ نے کہا فتویٰ کیسا, ہم نے کہا مجتہد عالم کا فتویٰ, آپ نے کہا مجتہد عالم کیا چیز ہے, ہم نے کہا نفس معصوم, آپ نے کہا نفس کیا چیز ہے, ہم نے کہا معصوم کی طرف سے حجت کا آ جانا, آپ نے پوچھا معصوم کیا ہے. اب سلسلہ یہاں تک پہنچا تو اس طرح سے آپ مختلف نقاط سے ہوتے ہوئے دائرے تک آئے. معصوم وہ ہے جو کاشف مرضی الہ ہو, معصوم وہ ہے جو مرضی پروردگار کو کشف کرے, بتلائے کہ یہ ہے اللہ کی مرضی. تو معصوم وہ ہے جو کاشف مرضی معبود ہو, مجتہد عالم وہ ہے جو کاشف مرضی معصوم ہو. اس طرح سے ہمارے اعمال مسلسل ہو جاتے ہیں مرکز تک. اب انہوں نے کہا کہ معصوم بن گیا کیسے, ہم نے پھر کہا کہ معصوم بنتا ہے نص رسول سے, نص رسول سے. اگر رسول فرما دے, رسول کی نص موجود ہو تو وہ سلسلہ عصمت ہے, اس لیے کہ یہ مرکز ہے اس دائرے کے لیے جہاں سے اعمال ہمارے آگے بڑھتے ہیں, منشعب ہوتے ہیں. تو اس منزل پر جب نبی یا معصوم مرکز بن جاتا ہے پورے دائرے کے لیے اعمال کے, تو ہمارے احکام, ہمارے عبادات, ہمارے عقائد مباح, مکروہ, مستحب, جائز, ناجائز, حلال, حرام, عزائم, رخصتیں, یہ سب کی سب منسلک ہو جاتی ہیں ایک مرکز سے. ہم کبھی اس فقی سے, اس فقی سے, اس فقی سے بھیک نہیں مانتے, ہم مسئلے کو مرکز سے لیتے ہیں اور مرکز ہم کو سارے راستے بتلاتا ہے کہ یہ رخصتیں ہیں, یہ عظیمتیں ہیں. اس واسطے دنیا پریشان ہو جاتی ہے درمیان میں سے کسی ایک مسئلے کو لے کے سمجھنے کی کوشش کرنا کہ متا کو سمجھا دیجئے, تقیے کو سمجھا دیجئے, آپ مسئلہ بدا کو سمجھا دیجئے, ہم کیا بتلائیں کہ یہ زنجیریں ہیں. گفتگو آپ سمجھ سکے, مسئلہ تنہا نہیں سمجھایا جا سکتا, مسئلے کو تو شروع سے سمجھانا پڑتا ہے. آپ فروع کے ایک مسئلے کو پوچھ رہے ہیں, اصول کے ایک مسئلے کو پوچھ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اگر سوال ہو تو پہلے معصوم کے متعلق سوال ہو کہ معصوم کون ہے, امام کون ہے, حجت کون ہے, تو وہاں سے گفتگو ہو سکتی ہے جہاں سے کہ مرکز اپنے کام کا آغاز کرتا ہے. جب گفتگو کو آپ اس منزل تک پہنچا سکے تو اب کسی سے ہمارا یہ کہنا, کسی سے ہمارا یہ کہنا کہ دیکھو جب مرکز بن جاتا ہے دائرے میں تو اس وقت ہم کہتے ہیں اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, میں چاہتا ہوں کہ اس تقریر کے ایک ایک لفظ کو محفوظ کرنے کی آپ کوشش کریں. ہم نے کہا اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے اور رسول ہے. جب خود گواہی یہ دی گئی ہر نماز میں اور ملت مسلمہ نے یہ گواہی دی کہ محمد اس کا عبد ہے اور رسول ہے, تو کون کہتا ہے کہ محمد کی پرستش کی جا رہی ہے, کون کہتا ہے کہ محمد معبود ہے, کون کہتا ہے کہ محمد خدا ہے, جب ہم گواہی دے رہے ہیں کہ وہ عبد ہے اور رسول ہے. آپ نے دیکھا مرکز میں محمد آئے, ہم نے گواہی دی کہ یہ عبد ہے اور رسول ہے, اور اگر عبدیت کا اعتراف کرتے ہوئے اس کے سنگ آستہ پر ہم نے پیشانی رکھ دی تو یہ شرک کیوں ہوا؟ آپ سمجھ, یعنی اگر عبدیت کا اعتراف کرتے ہوئے احترام عبدیت کمال پر پہنچ جائے,
احترام بندگی کمال پر پہنچ جائے کہ اس کے سامنے ہم پہروں کھڑے رہے, اس کے سامنے ہماری آنکھیں نہ اٹھ سکے, جب وہ آئے ہم گر پڑے اس کے سامنے, ہم اس کی چوکھٹ پہ پیشانی رکھ دیں, ہم اپنی پیشانی کو اس کے خاکے پاپے اگر ملتے رہے تو نہ یہ سجدہ سجدہ بندگی ہے, نہ یہ احترام پرستش ہے, اور محمد عبد ہی عبد ہے, وہ معبود نہیں ہے. اس لیے اب اس کو سمجھائیں, اس دنیا کو تو کیسے سمجھائیں. بھئی جب کہہ رہے ہیں اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ تو محمد کی عبدیت کا اعتراف ہو رہا ہے کہ وہ عبد ہے. جب محمد کو عبد مانا ہے اور جب اس کے لیے ایک مکان ہے, ایک جگہ ہے, ایک منزل ہے, اور اگر اس کے لیے ایک سلام ہے, اس کے لیے ایک درود ہے, تو یہ احترام بندگی ہے. نہ درود شرک ہے, نہ سلام شرک ہے. میری بحث کو آپ سمجھیں, درود کیوں شرک نہیں ہے؟ اس لیے قرآن میں ہے, قرآن میں ہے, ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود کا حکم آیا, درود کا حکم آیا, درود شرک نہیں ہے, اس کی عبدیت کے ساتھ درود ہے, اس کی عبدیت کے ساتھ درود ہے. پروردگار رحمت کو نازل کر خزانہ رحمت پر, درود ہے, سلام ہے. سلام کے لیے دنیا جانتی ہے کہ سلام شرک نہیں ہے, بندے پہ سلام ہے, معبود پہ نہیں. سلام بندے پر اس لیے ہے کہ معبود سے سلامتی کو طلب کیا جا رہا ہے اس بندے کے لیے. سلام علی نوح فی العالمین, سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام علی ابراہیم. جب قرآن مجید نے سورہ صافات میں مسلسل انبیاء پر سلام کیا ہے اور یہ بتلایا ہے کہ قرآن پڑھتے جاؤ اور سلام کرتے جاؤ, تو اگر وہ سلام شرک ہے تو محمد پہ سلام بھی شرک ہے. نوح مر گئے, سلام ہے. مر گئے, سلام ہے. سلام علی نوح فی العالمین, عالمین میں سلام. ابراہیم جا چکے, سلام ہے. موسیٰ و ہارون مر گئے, سلام ہے. تو یہ کہنا کہ جو مر چکے ہیں ان پہ سلام شرک ہے, تو یہ تو قرآن سے کہیے, یہ تو قرآن سے کہیے کہ مرنے والوں پہ سلام کیوں ہے. اور جب یہ باتیں سمجھ میں آ گئیں تو پھر اور آگے بڑھ جائیے. سورہ نمل میں ارشاد ہوا, سلام علی عباده الذین اصطفى, سلام ہو اللہ کے مصطفیٰ بندوں پر. اب انبیاء کے بعد سلسلہ معصوموں کا شروع ہوا. سلام علی عباده الذین اصطفى, سلام ہو اللہ کے مصطفیٰ بندوں پر. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے قرآن کا وارث اپنے مصطفیٰ بندوں کو بنایا. ہر مصطفیٰ بندے پر ہمارا سلام ہو. گفتگو آپ سمجھ رہے ہیں, یہ سورہ نمل ہے جو 27 سورہ ہے قرآن کا. سلام علی عباده الذین اصطفى, اس کے بعد سورہ رعد ہے, سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, اے صبر کرنے والو تم پہ ہمارا سلام ہے, کیا بہتر انجام ہے تمہارا, کیا بہتر گھر ہے تمہارا. سورہ رعد کلام مجید کا 13 سورہ ہے, وہ سورہ صافات ہے جہاں انبیاء پہ سلام ہے. سورہ بقرہ ہے, اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, جنہوں نے صبر کیا اور کہا انا للہ و انا الیہ راجعون, ان پہ اللہ کی طرف سے درود بھی ہے اور رحمت بھی ہے. نہ درود شرک ہے, نہ رحمت کا طلب کرنا شرک ہے, نہ سلام کا بھیجنا شرک ہے, نہ سر کا جھکانا شرک ہے. مگر یہ ساری باتیں اسی کو ہم سمجھا سکے جو مرکز کو مانے. اس کو کیسے سمجھائے جو کسی جماعت کو خوش کرنے کے لیے ہر گناہ کبیرہ کے لیے تیار ہو جائے. آپ سمجھ رہے ہیں, وقت وہاں پر یہ دھن ہے کہ جماعت خوش ہو جائے.
अंतकून उम्मतुन ही अरबा मिन उम्मतिन, एक जमात फायदा दे रही है, चलो उसको खुश करो, वरना न यहाँ मसला फुरूई बन रहा है न मसला उसूली बन रहा है। उसूल के एतबार से यह बहस खत्म की हमने कि अगर हम कह रहे हैं कि वो मोहम्मद अब्द है और रसूल है, तो अगर पेशानी झुक जाए तो बंदगी नहीं है, वो सजदा नहीं है। अगर हमने अपनी पेशानी को उसके आस्ताने से जिंदगी भर भी नहीं उठाया तो वो हमारी परस्तिश नहीं है उसकी जात के लिए, बल्कि एहतराम बंदगी है। इसी वास्ते जब हम किसी मासूम की जियारत के लिए जाते हैं तो जियारत से पहले हुक्म यह है कि 34 मरतबा आवाज दो अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, फिर आगे बढ़ो, फिर 33 मरतबा पुकारो अल्लाहु अकबर, फिर आगे बढ़ो, फिर 33 मरतबा कहो अल्लाहु अकबर। जब उसकी किबरियाई को मनवा लिया फिर आवाज दी अस्सलामु अलैका या अपना रसूलिल्लाह। खुदा कह के तो सलाम नहीं किया ना, बिदअत क्या है, शिर्क क्या है, और फिर ये कह के सलाम किया हर मासूम को अशहदु अन्नका कद अकमत सलात व आतैत ज़कात व अमरत बिल मारूफ व नहैत अनिल मुनकर, तूने नमाज को कायम किया मैं गवाही देता हूं, यानी वहां बंदगी फरोग पा रही है मैं गवाही देता हूं, तूने ज़कात की आदत डलवाई मैं गवाही देता हूँ। यानी हमने अपनी जियारतों में अगर मासूम को याद किया तो बेतबार बंदगी याद किया कि तुमने अल्लाह की इतनी बंदगी की, मगर जहां ज़ौक बिगड़ा हुआ हो, जहां मजाक बिगड़ा हुआ हो, जहां मारिफत की हवा नहीं चलती हो, वहां कैसे समझाया जाए मसले को जंजीर से अलग करके कि सैयदा की कब्र को जाया नहीं होना चाहिए था। बहस वहां नहीं होती, बहस तो मरकज में होती कि जहां फिदक का खुतबा देते हुए शाहजादी ये कहती है कि क्या तुमने कुरान को भुला दिया, जहां खुदावंद अली ये आला ये कहता है और ये कह के इस आयत की फातिमा बिनते मोहम्मद तिलावत कर रही हैं कि खुदा ने यह कहा वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कब्लिहि रुसुल अफइम्मात औ कुतिल इन्क़लबतुम अला आक़ाबिकुम, और याद रखो कि नहीं है मोहम्मद मगर अल्लाह का रसूल, यह कत्ल कर दिया जाए या मर जाए तो तुम जिस रास्ते से चलते हुए इस्लाम तक आए थे उसी रास्ते से तुम वापस लौट जाओगे। وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا, اور جو اس طرح سے واپس جائے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ گفتگو جب اس منزل پر پہنچی تو اگر ہم ہزاروں سال ختمی مرتبت کی بارگاہ میں جبہ سائی کریں اور تم اس کو شرک سمجھتے رہو تو ذات واجب کی کبریائی میں کیا فرق آئے گا؟ इसी तरह अगर मासूमीन की तौहीन पर जमाना तुल जाए और तरह तरह के मसाइल जाने की कोशिश करे तो उससे मासूम की जिंदगी कैसे मुतासिर होती है। ये समझ कर किसी की तौहीन करना कि हम कब्र को मिटा देंगे तो दुनिया नाम न लेगी, अरे ये तो हमारी जिंदगी ही का वाकया, हमने अपने कानों से सुना, अखबारात में देखा, अभी तो कुछ अरसा हुआ हुसैन इब्न अली की कब्र तो सदियों सदियों तक इसी आलम में रही, एक बादशाह ने बनाया और एक बादशाह ने तोड़ दिया। मुतवक्किल के दौर इमाम अली उन्नकी के दौर तक ये हाल था कि न कोई जियारत को जा सकता था न कोई उस मकाम तक पहुंच सकता था, बड़ी पाबंदियां थी, लोग रोते थे इमाम के पास आके फर्जंदे रसूल किया जियारत नसीब नहीं होगी, तो बार बार फरमाते थे अल्लाह का वादा कभी गलत नहीं होता, अल्लाह का वादा हमेशा पूरा होता है, उसका वादा है वो अपने बंदे को हमेशा कमाल की तरफ ले जाएगा, कमाल की तरफ ले जाएगा। तो अगर ये समझा जाता है कि हम इस तरह से शिर्क को रोक देंगे, बुत परस्ती को रोक देंगे, हम कब्र परस्ती को रोक देंगे, तो ये क्या समझ रही है दुनिया,
عقل کے خلاف، نقل کے خلاف، دنیا کے کردار کے خلاف، نہیں تحریت پرستی کے اصول کے خلاف کہ کم از کم آثار قدیمہ کی حفاظت کی جائے، اس اصول کے بھی خلاف یہ عمل واقع ہوا. یعنی اگر دنیا پوچھ سکتی تو برابر پوچھ سکتی ہے دنیا کہ تم نے کیوں کیا، مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایک طبقے کی خوشنودی دوسرے طبقے کو منظور تھی، اس لیے سب چپ ہو گئے. میں نے ایک اشارہ کیا ہے، اس سے بڑھ کے مجھے کچھ نہیں کہا. خاموشی اسی لیے ہے کہ خوشنودیاں منظور، خوشنودیاں منظور ہیں، مگر اس خاموشی سے یا اس جفا طلبی سے ذات زہرا کو کیا نقصان ہے؟ بجل اس کے کہ ظلم اضافہ ہوگا اور ظالم کے لیے انجام عبرتناک ہوگا. کتنی سلطنتیں تباہ ہوئی، کتنے تمدن اجڑ گئے، کتنے ممالک نظر اجل ہو گئے، کتنی قومیں زیر زمین ہو گئیں، کتنے ایسے بڑے بڑے قوت رکھنے والے افلاطونی دل و دماغ کے گروہ تھے جن کو خداوند علی اعلی نے ہمیشہ کے لیے تباہ کر دیا. خود جس مقام کی گفتگو ہے وہاں اب تک کتنی تہذیبیں دفن ہو چکی ہیں. اس لیے دوستوں کے لیے تو مایوسی کا کوئی مقام نہیں، مایوسی کا مقام نہیں، اس لیے کہ رب غفور حی بھی ہے اور قیوم بھی ہے، وہ سوتا نہیں ہے، اس کے لیے غفلت نہیں ہے، وہ دیکھ رہا ہے، دیکھ رہا ہے اور مہلت دے رہا ہے. فرق اتنا ہی ہے کہ ہم اور آپ اور زمانہ کبھی یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اگر یہ فعل برا ہوتا تو مالک بدلہ لے لیتا، اگر یہ فعل برا ہوتا تو مالک بدلہ لے لیتا. اس انداز سے اگر آپ تاریخ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو سارے اسلام کی جو کروڑوں انسان اس وقت دشمنی کر رہے ہیں ان سے بدلہ کیوں نہیں لیا جاتا؟ سارے اس عالم اسلام کی دشمنی جو چائنا سے لے کر رشیا تک اور رشیا سے تمام کمیونسٹ ممالک تک ہو رہی ہے، بدلہ کیوں نہیں لیا جاتا؟ بدلہ نہیں لیا جاتا ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ نہ صرف ان کو مہلت دی جا رہی ہے بلکہ دوستوں کے دلوں کا امتحان بھی ہو رہا ہے کہ کون کہاں تک ثابت قدم رہتا ہے. اگر یہ گفتگو واضح ہو گئی تو ہمارے عقائد میں ایک مرکز ہے اور وہ مرکز عصمت ہے. گفتگو ذہن میں آئی، وہ مرکز عصمت ہے اور وہ عصمت عصمت خاتمی ہے، وہ عصمت عصمت رسالت، وہ عصمت عصمت محمدی ہے. اب اس کے بعد یہ آخری جملے اگر قوم یاد رکھ سکے، مسلمانوں کے پاس صحائے ستہ ان کے معنی یہ ہیں کہ چھ صحیح کتابیں، چھ صحیح کتاب، اور ان کتابوں کا حال آپ کو معلوم ہے، ایک صحیح بخاری شریف، دوسرے صحیح مسلم، تیسرے صحیح ابن ماجہ، تیسرے چوتھے صحیح ابن داؤد، ابو داؤد سجستانی، پانچویں ترمذی، چھٹے نسائی. ان کے سن و سال آپ کو یاد رکھنے ہیں تو یاد رکھیے، محمد ابن بخاری رحمت اللہ علیہ کا سن 256 ہجری وفات، مسلم نے حجاج 261 ہجری، ابن ماجہ 272، ابی داؤد اور ترمذی دونوں ایک ہی سن میں رحلت پاتے ہیں 275، اور امام نسائی 303 ہجری، یہ پورے سن. ان کی چھ کتابوں کا حال یہ ہے کہ کوئی ایک حدیث کسی ایک کتاب میں ہے تو دوسرے میں نہیں ہے، دوسرے میں ہے تو تیسرے میں نہیں ہے، تیسرے میں ہے تو چوتھے میں نہیں ہے. بعض حدیثیں فقط نسائی کے پاس ہیں، پانچوں صحیح کتابوں میں نہیں ہیں، بعض حدیثیں صرف مسلم کے پاس ہیں اور کہیں نہیں ہیں، سوا ایک حدیث کے جو پوری چھ کتابوں میں ہے، سوا ایک حدیث کے جو پوری چھ کتابوں میں ہے، اور وہ یہ کہ مرکز عصمت نے کہا فاطمت و بزعت منی، آپ یاد رکھیں گے اس کو، یہ اہم ترین مسئلہ، پوری چھ کتابوں میں یہ حدیث آئی ہے، اس کو
बुखारी ने लिखा, मुस्लिम ने लिखा, इब्ने माजा ने लिखा, अबू दाऊद सिजिस्तानी ने लिखा, तिर्मिजी ने लिखा, निसाई ने लिखा, पूरी छह किताबों में यह है कि रसूल ने फरमाया फातिमा मेरे दिल का टुकड़ा है या खत्म नहीं किया, मनाजा फकद आदानी, जिसने जहरा को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी। फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, मरकज इस्मत ने कहा हमारे अकीदे के लिए एक बुनियाद हुई, जंजीर मिली, सिलसिला मिला, नस मिली मासूम से, जो उसको अजियत दे उसने मुझे अजियत दी, मुझे रसूल है ईदा रसान फातिमा। अब इसके बाद दुनिया फैसला करे कि किस किस तरह से अजियत दी जा सकती है, किस किस तरह से अजियत दी जा सकती है, यानी आगाज से लेके अंजाम तक यही झगड़ा कि जमीन दे दो। अब जहन में रखिए, सोचिए सोचिए, और यही झगड़ा कि ये न रहे ये न रहे, यहां तक के कब्र की जमीन भी दे दो ये भी न रहे। अब इससे रसूल अगर खुश है तो जाहिर है जो इस्तेनबात आप कर सकते हैं वो बजा है, मगर इससे अगर जहरा को अजियत हुई है तो रसूल को अजियत है। और सारी किताबें पढ़ने वाले, सिहाए सित्ता पर नजर रखने वाले, अब तो फातिमा को समझे, फातिमा खदीजा की बेटी, खदीजा की एक बेटी वो जो साहेब औलाद है, मौरखीन ने लिखा और बेटियां थी, मगर मौरखीन ने यह भी लिख दिया कि किसी बेटी को अल्लाह ने औलाद नहीं दी, यानी मोहम्मद की बीवी खदीजा की एक बेटी की औलाद है जिससे रसूल की आल दुनिया में फैली और रसूल का नाम चला, कौसर बना। और फिर वो खदीजा नहीं कि जिसके मुतालिक दुनिया ये कहे कि हमने पाला था, वो खदीजा नहीं जिसके लिए दुनिया ये कहे कि हमने शादी में मदद की थी, वो खदीजा नहीं कि दुनिया एहसान जताए हमने खदीजा के खानदान की परवरिश की थी, वो खदीजा जिसने अरब की परवरिश की, जिसने मुसलमानों की परवरिश की, जिसके घर से मिस्कीन फकीर असीर यतीम कभी महरूम नहीं गया, वो खदीजा कि जिसका माल रसूल ने अपनी कौम के लिए वक्फ कर दिया था कि कोई हैरान ना हो, वो खदीजा कि जिसके मुतालिक किस शान से एक एक मुसन्निफ लिखता है खुसूसन शिबली नौमानी के इस्लाम मरहून मिन्नत है दौलत खदीजा का, खदीजा की दौलत इस्लाम के काम आई और खदीजा की बेटी फाके करती रही। कभी किसी को यह एहसास नहीं हुआ कि जहरा से यह पूछे, जहरा आज तेरे बच्चे भूखे क्यों हैं और किस वक्त जबकि बदर की गनीमतें तकसीम हो चुकी, जबकि खैबर का माल तकसीम हो चुका, जबकि खंदक का माल सब में तकसीम हो चुका, जबकि एक एक बदवी सहराई मुफलिस अरब गनी बन चुका, दौलतमंद बन चुका, ऐसे मौके फाके पर फाका, रहमत पर रहमत, और उस आलम में जाके कहती हैं मेरा हक दे दो, ये कह के वापस कर दिया जाता है कि नहीं ये हक तो मिल्लत का, क्यों मिल्लत को हया नहीं आई ये सोचकर कि खदीजा का माल हमने खाया है हम भी अपना माल जहरा को दे दे। मगर नहीं, सब तमाशा देख रहे, अंतकून उम्मतुन ही अरबा मिन उम्मते, सब चुप, वापिस आई, वापिस आई तो वो बिज़अतुर रसूल जिसके किसका गम रसूल का गम,
उसने कहा खबरदार अब कोई मेरे घर ना आए, अब कोई मेरे घर ना आए। हुकूमत वक्त ने पूछा कि क्या कोई जहरा से मिलने जाता है, तो उम्महातुल मोमिनीन ने कहला भेजा कि हमने बार बार चाहा कि हम अलालत में जाके मिजाज पूछें, मगर जहरा की कनीनों ने मना कर दिया कि खबरदार कोई घर में कदम ना रखे। अब ये आखिरी जमाना है, जहरा का तन्हाई है। अब शौहर की देख रेख भी है, बच्चों की परवरिश भी है, घर का इंतजाम भी है, जहरा की अलालत भी है। उठती हैं तो खड़े नहीं हो सकती हैं, लेटती हैं तो करवट नहीं बदल सकती हैं। ये वक्त गुजर गया। दुनिया में क्या सुख पाते हैं, दुनिया में क्या सुख मिलते हैं, किसी ऐसी औरत को जो ऐसे घराने से हो दुनिया जानती है। मगर जिस सब्र से जहरा ने गुजार दिया, फातिमा, सिद्दीका, ताहिरा, बतूल, अजरा, मरियम कुबरा, रश्के सफूरा, इंसिया हौरा, तुर्रतुन नौरा, फातिमा, बिजातुर रसूल, रसूल की आंखों का तारा, मस्जिद में आए तो रसूल ताजीम के लिए खड़े हो जाए और ये कहे इन्नी अशुम्मो इंदके रायहतल जन्ना, जहरा जन्नत की दू आ रही है। जिसके बच्चों को रसूल हाथों में लेके दुआ करे, परवरदिगार तू उनको दो, तो इनको दो। और एक दिन ऐसा आया कि रात की तारीकी में आखिरी सांस लेते हुए शौहर का हाथ थाम और कहा, या अबुल हसन जरा बच्चों से खबरदार, खुदा मेरे बच्चों से खबरदार, खुदा हाफिज। अली अपनी तन्हाई को देख रहे थे, जहरा की वसीयत को देख रहे थे कि कोई मेरे लाश पे ना आने पाए। मदीने की मुखालफत को देख रहे थे कि अगर मैं दुनिया में ऐलान न करूं कि जहरा मर गई है तो कल के दिन मालूम नहीं क्या हंगामा होता है। मगर अली ने इस मौके पे कहा, जहरा की वसीयत की तामील होगी। छोटे छोटे बच्चों की दिलजोई की, कहा बच्चों हिम्मत न हारो, इमाम हो, इमाम जादे हो, और इस तरह से मुस्लो कफन में मसरूफ रहे। रात की तारीकी में जाके अपने रफीक़े हयात को मदीने की जमीन के हवाले किया और ये कह के उठे, जहरा खुदा हाफिज। घर वापिस आए, बच्चों को दिलासा दिया, सब में बेचैन तो वो बेटी थी कि जिसको जहरा ने जाते जाते नायब बनाया था, उसकी दिलजोई की और कहा, ज़ैनब घबराना नहीं। सुबह हुई और एक मरतबा खादिम दौड़ता हुआ आया और कहा, या अली, गजब हो गया। मदीने वालों को मालूम हो गया जहरा का इंतकाल हो गया, मदीने वालों को मालूम हो गया कि जहरा दफन भी कर दी। अब उनको जिद आई कि अली ने छिपाया और हम नमाज से महरूम हो गए, हम जाएंगे कब्र खोदेंगे, जहरा की मैयत को निकालेंगे, नमाज पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे, ताकि कयामत में रसूल को कह सकें कि हमने रसूल की बेटी के जनाजे की नमाज पढ़ी थी। इतना सुनना था कि अली को जलाल आए। ये आखिरी जुमले हैं तकरीर के। तलवार को खींचते हुए बाहर आए, जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान में आए। कितनी मेहनत की थी अली ने, आपको मालूम है, जहरा को दफन कर कई छोटी छोटी नई कब्रें बना दी थी, कई छोटी छोटी नई खबरें बना दी थी ताकि इनका जहन बढ़ जाए। और वहां देखा कि तलाश हो रही है तो आवाज दी, जिस वक्त तुमने मेरे गले में रस्सी बांधी मैं चुप रहा, जिस वक्त ये घर जला मैं चुप रहा, जिस वक्त जहरा को तकलीफ हुई मैं चुप रहा। खुदा की कसम, अगर किसी ने जहरा की कब्र खोदने की कोशिश की तो अली तलवार को खींचेगा और मदीने की गलियों में लहू की नदियां दौड़ जाएंगी। मौला आज जन्नतुल बकी देखेगा।